देखो अब बाबा से मैं कहती हूँ आइसक्रीम का। बाबू को कह दो कि मम्मा क्या मुझे ले जाओ। नकली आइसक्रीम है, बाबा इसलिए मना करते हैं कि बाहर भाई से आइसक्रीम मत लिया करो। पाकिस्तान में ऐसा नहीं होता, आइसक्रीम नकली नहीं करते। थप्पड़ मारना नहीं, थप्पड़ क्यों मारना? ओए होए, इसने पूरा कूलर खाली कर दिया। आप बिरयानी खाओगे बेटा? थोड़ी सी स्पाइसी खाऊंगा। स्पाइसी या फीकी? स्पाइसी। फिर आप खाते नहीं हो। नहीं, ठीक ही खाऊंगा। चलो ठीक है। ये आयशा आपको गैराज में जाके आवाजें लगाई जा रही है, इया बाहर आ जाओ देखो हैं। अच्छा। और आप जिस दिन घर को संभालती हूँ तो खुद बिखर के रह जाती हूँ, और अगर खुद को संवारने लग जाऊँ तो घर बिखर के रह जाता है। आज की वीडियो देखने के बाद अगर आपको आपकी माँ याद आए तो कमेंट में माँ जरूर लिखते जाइएगा, और मेरी माँ के लिए दुआ जरूर करते जाइएगा। आज का दिन इम्तिहान से कम नहीं था। बच्चों ने काम करने के दौरान इतना तंग किया कि मेरी आंखें भीग गईं। थकावट ने हिम्मत ही तोड़ दी थी। लेकिन रात को फिर कुछ ऐसा हुआ कि मेरी सारी थकावट पल भर में उतर गई। क्या एक काम करने वाली को भी कभी रानी जैसा सुकून मिल सकता है? आज की वीडियो में देखिएगा। क्या एक हाउसवाइफ की या एक माँ की कोई अपनी मर्जी नहीं हो सकती? सारा दिन चूल्हा, बच्चे और घर की सफाई। कभी कभी दिल करता है सब कुछ छोड़ छाड़ कर कहीं सुकून से बैठ जाऊं, लेकिन फिर याद आता है कि मेरी ड्यूटी तो 24 घंटे की है। मैं तो 2 बच्चों की माँ भी हूँ, जिसमें ना मेरी कोई छुट्टी है और ना कोई थकावट, और ना ही महीने के एंड में कोई तनख्वाह मिलती है। लोगों का कहना है एक हाउसवाइफ करती ही क्या है, सारा दिन घर में ही तो होती है। लेकिन वो ये नहीं देखते कि उस घर को घर बनाने के लिए एक माँ अपना कितना सुकून कुर्बान कर देती है। आज का दिन भी कुछ ऐसा ही था। एक हाथ में चम्मच था तो दूसरे हाथ में रोती हुई बेटी थी। बिरयानी की खुशबू के साथ साथ जहन में हजारों फिक्रें भी थी। कभी बच्चों की पढ़ाई, कभी घर की सफाई, कभी लगता है कि बस हिम्मत खत्म हो गई है, कभी बिरयानी के मसालों को देखकर अम्मी की याद, कभी अब्बू के बूढ़े होने का गम। एक औरत के लिए इतने इम्तिहान। क्या मेरी पहचान ये चूल्हा और बर्तन ही है? सॉरी, मुझे अम्मी अब्बू के नाम पर रोना आ गया। आज की वीडियो मेरी उन सब बहनों के लिए है जो घर की रानी तो हैं, लेकिन थकावट उनका नसीब बन चुकी है। एक माँ ऐसी नौकरी पर लगी होती है जिसकी ना तनख्वाह ना छुट्टी, लेकिन उसको वो इतने प्यार से निभाती है। माँ की ड्यूटी तो 24 घंटे की होती है। हमने बीमार होना है तब भी चूल्हा जलेगा, हम थके हों तब भी बच्चों की पढ़ाई नहीं रुकती। घर की रानी, लेकिन कभी कभी लगता है इस रानी की अपनी कोई मर्जी ही नहीं है। लेकिन फिर बच्चों की वो छोटी सी मुस्कुराहट, जिसे देख कर लगता है कि चलो ये मेहनत जाया नहीं गई। मेरा सारा दिन इस किचन की दीवारों में गुजर जाता है, मगर मैंने इस किचन को अपनी मोहब्बत का कमरा बना लिया, जिसमें मैं इतनी मोहब्बत और प्यार से खाना बनाती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह घर वाले पेट भर कर खाना खाते हैं। ये अल्फाज हर उस औरत के दिल की आवाज है जो घर और बच्चों में खुद को भूल जाती है। सुबह से लेकर रात के अंधेरे तक ये किचन मेरी दुनिया है। कभी कभी इन दीवारों को देखती हूँ तो लगता है जैसे ये मुझसे बातें कर रही हूँ कि तुम्हारे अपने ख्वाब कहाँ गए। मसालों की खुशबू और चूल्हे की तपिश, ये सिर्फ खाना नहीं, ये मेरी एक दास्तान है। एक तरफ चूल्हे की आंच है और दूसरी तरफ मेरी बेटी ने कूलर का सारा पानी गिरा दिया। कभी कभी लगता है मैं 2 हिस्सों में बट गई हूँ, थकी हुई हूँ मगर रुक नहीं सकती। छुट्टी करना तो बहुत दूर की बात, हम तो रिजाइन भी नहीं दे सकते। जब शोहर कहता है ना कि तुम्हारा चैनल नहीं चलने वाला, तो दिल में एक कूक सी उठती है कि क्या एक हाउसवाइफ होना कमजोरी है? क्या मुझे अपनी पहचान बनाने का हक नहीं है? सारा दिन काम वाली बनकर गुजर जाता है, मगर जब बच्चों की खुशी देखती हूँ तो लगता है घर की रानी वाकई में मैं हूँ। मेरी थकावट का कोई हिसाब नहीं। किचन के इस तपिश में काम करते हुए मुझे अम्मी बहुत याद आती हैं। आज समझ आया कि वो कैसे सारा दिन इस गर्म चूल्हे के पास खड़ी रहती थी। उनका चेहरा पसीने से तर होता था, मगर उनके लबों पर हमेशा एक मीठी मुस्कुराहट होती थी। मुझे अम्मी की वो बातें बहुत याद आती हैं कि बेटी, घर और बच्चे ही एक औरत की असली सल्तनत होते हैं। लेकिन मैं अम्मी को कैसे बताऊं कि दुनिया तो बहुत बदल गई है। कैसे बताऊं उन्हें कि अम्मी आप जैसी गोद तो मिलती ही नहीं कहीं जहाँ सर रख कर रो लूं। काम करते हुए बाहर आइसक्रीम वाले की आवाज आई। जब बच्चों ने आइसक्रीम मांगी तो उन्हें आइसक्रीम दिलवाते हुए उनकी खुशी देख तो लगा कि शायद मैं भी अपनी माँ का ही अक्स हूं। वही कुर्बानी, वही हर वक्त उनकी फिक्र। माँ की तरह मैं भी अपनी थकावट छुपाकर उनकी मुस्कुराहट में अपनी खुशियाँ ढूंढ रही हूँ। अम्मी बताया करती थी कि उनकी बड़ी बहन उन्हें समझाया करती थी कि सब्र का फल मीठा होता है, और उनकी बहन उन्हें बताया करती थी कि
جب بھی تم پر کوئی مشکل تو تم نے ہمیشہ یہی آیت پڑھنی ہے، ان اللہ مع الصابرین۔ امی باقاعدہ پڑھ کر سنایا کرتی تھی۔ گھر میں بہت سارے معاملات ہوتے تھے تو میری امی بس یہی پڑھا کرتی تھی، ان اللہ مع الصابرین۔ سب بہن بھائی کہتے ہیں کہ امی ہوتی تو تمہاری بیٹی ان کی لاڈلی ہوتی، اور اگر آج میرے پاس میری امی ہوتی تو وہ میری اس کوشش پر بہت خوش ہوتی۔ یہ ویڈیو میری تمام ماؤں اور بہنوں کے نام ہے جو 24 گھنٹے اپنے فرض نبھا رہی ہیں، کیونکہ مائیں تو سب کی سانجھی ہوتی ہیں۔ آج کا لیسن یہ ہے کہ اپنی قدر خود کرنا سیکھو۔ دنیا اگر آپ کو ہاؤس وائف سمجھتی ہے تو اسے سمجھنے دیں۔ آپ کی قدر آپ کے بچوں کی مسکراہٹ میں ہے، جنہیں آپ نے بہت محبت سے پالا ہے، اور یہ محبت سے پلے ہوئے بچے آپ کے گھر کی رونق ہیں۔ دوسرا سبق یہ ہے کہ خواب دیکھنا مت چھوڑو۔ اگر میرے شوہر کو لگتا ہے کہ میرا چینل نہیں چلے گا تو اس طرح اور بھی بہت سی خواتین کے شوہر کو کچھ لگتا ہوگا، تو یہ ان کی سوچ ہے۔ میری محنت اور آپ سب کا ساتھ مجھے ثابت کرے گا کہ ایک ماں، ایک ہاؤس وائف سب کچھ کر سکتی ہے۔ تھوڑا سا وقت اپنے لیے نکالنا گناہ نہیں بلکہ ضروری ہے، تاکہ آپ اگلے دن مسکرا کر پھر سے کھڑی ہو سکیں۔ ماں کی طرح صبر تو کرنا ہے، لیکن اپنے خواب اور شوق مرنے نہیں دینے۔ بریانی کا دم کھولا تو بے حد خوشبو آئی، اور بہت ہی مزے کی بریانی بن کر تیار ہوئی تھی۔ ساتھ میں نے سلاد، رائتا بنا لیا اور کچھ فروٹس کاٹ لیے۔ عائشہ کو کھانا میں کھلا چکی تھی۔ کھانا کھلانے کے بعد اسے میں سلا بھی چکی تھی۔ یوشا کو آج بریانی کا ایسے انتظار تھا کہ جیسے آج ساری ہی وہ کھائے گا۔ کھانا کھانے کے بعد اس کی آج یہی ضد تھی کہ وہ آج باہر پارک میں سائیکلنگ کرے گا۔ آج کا دن مجھے بہت سارے سبق دے گیا کہ کام کرتے ہوئے بچے اگر حد بھی تجاوز کر جائیں تو اس پر کیسے صبر کرنا ہے۔ دن بدن میں صبر کی ہر نئی سیڑھی پر قدم رکھ رہی ہوں۔ کام سے فارغ ہوتے ہی میں نے نماز ادا کی۔ کئی بار میری ظہر اور عصر کی نماز اکٹھی پڑھی جاتی ہے، مجھے بچے اتنا مصروف کر دیتے ہیں۔ آپ لوگ بتائیے گا کہ آپ لوگ اپنی نماز کی روٹین کو کیسے مینج کرتے ہیں۔ پھر میں نے کھانا لگایا اور سب نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ پپیتا میں نے کاٹ کر فریج میں ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیا تھا۔ اس کے بعد بچوں کو تیار کیا اور ہم نکل گئے باہر آؤٹنگ کے لیے۔ دن بھر کی تھکاوٹ، کچن کی تپش، بچوں کا شور، جب باہر اس ٹھنڈی ہوا میں آئی تو لگا جیسے ساری تھکاوٹ کہیں پیچھے چھوٹ گئی۔ کبھی کبھی ایک ماں کو، ایک ہاؤس وائف کو مہنگے مہنگے تحفے نہیں بلکہ یہ کھلی ہوا اور دو پل کا سکون ہی کافی ہوتا ہے۔ یہاں ساتھ والے ٹیبل پر بہت ساری مدرز آئی ہوئی تھی جن کے ساتھ چھوٹے چھوٹے بچے تھے۔ انہیں دیکھ کر فیل ہو رہا تھا کہ جیسے کالج فرینڈز کافی ٹائم بعد ملی ہوں۔ کسی کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، کسی کے چہرے پر بچے کی فکر تھی اور کوئی کھانے میں مگن تھی۔ ریسٹورینٹ میں بیٹھ کر جب آج مجھے کھانا نہیں بنانا پڑا تو احساس ہوا کہ ایک ماں کو بھی بریک کی ضرورت ہوتی ہے۔ باہر نکل کر لگا کہ دنیا کتنی بڑی ہے اور ہم کتنی چھوٹی چھوٹی باتوں پر دل ہار دیتے ہیں۔ اس آؤٹنگ نے مجھے سکھایا کہ اگر آپ پورا دن دوسروں کے لیے جیتی ہیں تو دن کا ایک حصہ اپنے سکون کے لیے بھی رکھیں۔ یہ واک کرنا، یہ باہر آنا صرف ایک قدم بڑھانا نہیں تھا، یہ میرے ذہن کا بوجھ ہلکا کرنا تھا۔ اب میں تیار ہوں کل کے نئے چیلنجز کے لیے، دوبارہ اسی کچن کے لیے، کیونکہ آج میری روح کو وہ سکون مل گیا ہے جو مجھے اگلے پورے ہفتے کام کرنے کی توانائی دے۔ ایک تھکی ہوئی ماں کے لیے یہ آؤٹنگ کسی نئے جنم سے کم نہیں ہوتی۔ کھانے کے بعد ٹھنڈی ہوا میں واک کرنا، سچ کہوں تو ایسا لگا جیسے دنیا تھم گئی ہو۔ پورا دن دماغ میں بریانی کا مسالہ تھا، بچوں کی پڑھائی تھی اور گھر کی صفائی تھی۔ اس واک نے، باہر آنے نے میرے ان ساری چیزوں کے بوجھ کو ہلکا کر دیا۔ ماں کی ڈیوٹی 24 گھنٹے کی ضرور ہے، مگر ہر ماں کو یہ حق ہے کہ وہ دن کے کچھ لمحے اپنے لیے جیے۔ چلوں تو تھکن محسوس ہو رہی تھی، مگر آج اس واک میں ایک عجیب سی توانائی ہے۔ ہر قدم کے ساتھ ساتھ میرا ذہن کا بوجھ ہلکا ہو رہا ہے۔ سارا دن کی باتیں اس ہوا میں کہیں دور اڑ گئیں۔ واک کرنے کے بعد جب میں گھر جا رہی تھی تو وہاں پر پرانا کچن بے شک میرا انتظار کر رہا ہے، مگر اب میں تھکی ہوئی کام والی نہیں بلکہ پر امید گھر کی رانی بن کر جا رہی ہوں، کیونکہ آج میں نے خود کو اچھا خاصا وقت دیا ہے۔ ایک عورت کو سونے کے گہنے ہی نہیں چاہیے ہوتے، اسے کلیوں والا گجرا بھی پیارا لگتا ہے۔ تو یہ واک اور یہ محبت اور یہ تھوڑا سا وقت ہی جو تھا میرے لیے، اس نے مجھے آج پھر سے پر امید بنا دیا۔ یہاں پر میں نے چھوٹے چھوٹے سے کلپس بنائے تھے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ شروع میں بے شک بہت تھکی ہوئی تھی، لیکن الحمدللہ اب میں بہت خوش ہوں۔ امید ہے آج کا کنٹینٹ آپ کو اچھا لگا ہوگا، تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرتے جائیے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔